बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक जो हैं, आप अमेरिका को ले लें, कितना डेवलप्ड है और कितनी ख्वाहिश हमारे लोगों के अंदर पाई जाती है कि वो अमेरिका में जाके सेटल हो सकें। क्या क्या पापड़ बेले जाते हैं। हर एक ना सही 100 में से 90-95 लोगों की ये ख्वाहिश है कि जी वो अमेरिका में चले जाएं, किसी तरक्की याफ्ता मुल्क के अंदर चले जाएं, वहाँ पे जाके सेटल हो जाएं। वो समझते हैं कि ज़िंदगी वहाँ पे बहुत आसान है, जो कि है भी। वो समझते हैं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा रोज़गार है, कारोबार है, बहुत अच्छी वेजेस हैं, बहुत अच्छी तनख्वाहें हैं, जो कि दुरुस्त है। अब यहाँ से लोगों को जाने में बड़ी मेहनत करना पड़ती है, क्या क्या पापड़ बेलना पड़ते हैं, कितना पैसा खर्च करना पड़ता है, और देखिए कितना एक जान जोखों का काम है एक आम आदमी के लिए कि अमेरिका में पहुंच भी सके। फिर जब वो वहाँ जाता है तो वहाँ की लीगल पोजीशन नहीं होती काम करने के लिए, ज़बान अमूमन लोगों को नहीं आती या बहुत कम आती है, वहाँ के एजुकेशन नहीं होती, वहाँ के हिसाब से स्किल्स नहीं होती, हुनर वहाँ के हिसाब से नहीं आता होता। ये सारी चीज़ों के बावजूद भी वहाँ पहुँचने में सारी दुश्वारियाँ काट के वहाँ पे जो डिसएडवांटेजेस हैं वो सारी होने के बावजूद भी एक इंसान वहाँ पे काम करता है, पैसे कमाता है, अपनी ज़ात के ऊपर ख़र्च करता है और वापस पाकिस्तान के अंदर अपने अहल खाना को भी भेजता है। अब इस इंसान का मवाजना कीजिए उस इंसान से कि जो अमेरिकन शहरी है, जो वहीं का जो नेटिव है, वहीं का गोरा है, उसकी शहरियत वहाँ की, उसकी तालीम वहाँ की, उसको वहाँ के बारे में सारी या बहुत सारी इन्फॉर्मेशन और मालूमात भी मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो इंसान बेरोज़गार है, और बेरोज़गार भी कैसा कि बेघर भी है। अमेरिका के अंदर और दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में भी, बिलखसूस अमेरिका के अंदर बेघर लोगों की एक काबिल ज़िक्र तादाद मौजूद है। और ये बेघर कौन होते हैं? ये वो होते हैं कि जिनके पास रहने को घर नहीं है, जिनका ज़ाती मिल्कियत नहीं है, जिनके पास किराए का मकान भी नहीं है, बल्कि वो कभी यहाँ तो कभी वहाँ, कभी एक बिल्डिंग, कभी दूसरा बरामदा, कभी बिल्कुल ही आप कह लें कि बेछत ज़मीन के ऊपर रात गुजारने वाले एक जगह पे बहुत सारे बेघर लोग रहते हैं। तो वहाँ पे एक टीवी की प्रेजेंटर गई, कैमरा के समेत गई, और उन्हें कहा गया कि आप नीचे देख कर चलें, क्योंकि यहाँ पे जो बसने वाले लोग हैं वो यहीं पे अपना वो कर लेते हैं, अपना जो वाशरूम में एक इंसान अपनी कह लें कि फितरी हाजात को पूरी करता है, वो यहीं पे ओपन एयर ना सिर्फ बल्कि फ़र्श के ऊपर इधर उधर कर देते हैं। ये इस तरह के मनाजर भी अमेरिका में। अब ये बात सारी आपके सामने रखने का मतलब क्या है? ये बात सारी और दो अफराद के दरमियान कंपैरिजन करना कि जो ये पाकिस्तान से जाता है और इंतहाई दुश्वारी पेश आती है वहाँ तक पहुँचने के अंदर, फिर वहाँ पे भी बेशुमार डिसएडवांटेजेस हैं, रुकावटें हैं, इसके बावजूद भी अब बात सिर्फ ये है कि मैं ये बात आपसे अर्ज़ करना चाहता था, अगर एक इंसान जो है, अगर उसका ये डिसीजन है कि मैंने कमा के खाना है, मैंने काम करना है, तो वो एक इंसान कमाएगा भी, वो एक इंसान काम भी करेगा, और वो इंसान ना सिर्फ अपनी ज़ात के लिए कमाएगा बल्कि अपने अहल खाना के लिए भी कमाएगा और दीगर अफराद के लिए भी, उनको भी कंट्रीब्यूट कर सकता है,
ان کی بھی مدد کر سکتا ہے۔ لیکن یہ ساری باتیں ایک انسان کی جو کمٹمنٹ ہے، ایک انسان کا جو وعدہ ہے، ایک انسان کا جو مصمم ارادہ ہے، ایک انسان کا جو کہہ لیں کہ ایک انسان کا قربانی دینا، تکلیف اٹھانے کی اور کمفرٹ زون سے باہر نکلنے کی جو ایک انسان کی بات ہے، یہ سارا اس کے عوض ہے۔ اور دوسری طرف وہ انسان کہ جو وہیں پہ پیدا ہوا، جس نے وہیں سے تعلیم حاصل کی، وہاں کے مطابق وہاں کی انفارمیشن، وہاں کی تعلیم، وہاں کی سٹیزن شپ اور وہاں کی لینگویج پہ کنٹرول، کہ کیونکہ صرف ایک ہی زبان آتی ہے اور وہ مادری زبان انگریزی ہے، امریکن انگریزی ہے۔ اس سب کچھ کے باوجود بھی وہ انسان بیکار ہے۔ نہ صرف یہ کہ معاشرے کو، اپنے اہل خانہ کو بھی کچھ نہیں دیتا، اپنی ذات کے لیے بھی لوگوں کے اوپر ڈپینڈنٹ ہے، لوگوں کے اوپر انحصار کرتا ہے، دست ہاتھ پھیلاتا ہے اور چھوٹی موٹی چوری چکاری بھی کر لیتا ہے۔ غیر اخلاقی کام تو خیر سارے ہی کرتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ آج اس ایک بات کا مصمم ارادہ کیجئے، آج اس ایک بات کا تہیہ کیجئے کہ نہ صرف اپنی ذات کے لیے کمانا ہے بلکہ اپنے اہل خانہ کے لیے اور دیگر لوگوں کے لیے بھی ہم نے ایک جو ہے وہ کہہ لیں کہ کنٹریبیوٹر انسان جو ہے، ایک کہہ لیں کہ جو دوسروں کے لیے بھی، اپنی ذات کے لیے بھی اور سیلف سفیشینٹ انسان بنتا ہے۔ ایک سیلف سفیشینسی حاصل کرنی ہے، ایک انسان کہ جو دوسروں کے اوپر بوجھ ہو، ایسا انسان نہیں بننا، کسی صورت کسی قیمت نہیں بننا، کیونکہ ہمارے سامنے وہ انسان کہ جو یہ کہتا ہے کہ مجھے فلاں ڈس ایڈوانٹیج ہے، مجھے فلاں ڈس ایڈوانٹیج ہے، میرے ساتھ یہ مسئلہ ہوا، میرے ساتھ یہ مسئلہ ہوا، ان تمام تر لوگوں کے لیے، ان امریکیوں کی اور دیگر ترقی یافتہ ممالک کے اندر بسنے والے افراد کی مثال آپ کے سامنے رکھی اور ان ساری بات سے ایک مطلب نکالا، ایک بات نکالی، اور وہ ایک بات یہ ہے، اگر ایک انسان اس بات کے اوپر آتا ہے کہ میں نے کما کے کھانا ہے اپنی ذات کے لیے اور اپنے اہل خانہ کے لیے، تو وہ پاکستان سے جا کر بھی انتہائی مشکلات کا سامنا کر کے بھی وہاں پہ جا کر نہ صرف اپنی ذات کے لیے، اپنے اہل خانہ کے لیے کماتا ہے، تمام تر ڈس ایڈوانٹیجز ہونے کے باوجود، تمام تر مشکلات ہونے کے باوجود اور ان تمام تر کہہ لیں کہ رکاوٹوں کے باوجود بھی، یہ ساری بات آپ سے کہنے کا ہرگز بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ یہاں سے بوری بسترا اٹھائیے اور امریکہ کی طرف روانہ ہو جائیے گا۔ لیکن ایک بات ضرور ہے، اور وہ ایک بات یہ ہے کہ اگر ہم نے مصمم ارادہ کر لیا، اگر ہم نے کمٹمنٹ کر لی، تو انشاءاللہ ہم اپنی ذات کے لیے، اپنے سیلف کے لیے بھی کمائیں گے، اپنی نیڈز کو پوری کریں گے، بلکہ اپنے اہل خانہ کے لیے اور کے لیے بھی کریں گے، اور دیگر کچھ افراد کے لیے بھی ہم کچھ پارٹیسپیشن جو ہے، کچھ کنٹریبیوشن اور کچھ قربانی جو ہے وہ بنیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ایک انسان جو نیچے والا ہاتھ ہے اس کی نسبت 100 گنا بہتر اوپر والا ہاتھ ہے۔ اللہ سے یہ بات مانگیے اور اپنے ذات کے ساتھ ایک مصمم ارادہ کیجئے کہ انشاءاللہ اوپر والا ہاتھ بننا ہے، نیچے والا ہاتھ نہیں بننا، ان بے گھر امریکیوں کی طرح نہیں بننا، ان بے گھر جاپنیز کے اندر کی طرح نہیں بننا، بلکہ انشاءاللہ اپنی ذات اور اپنے دیگر افراد کے لیے بھی کمائیں گے، کنٹریبیوٹ کریں گے۔